एक दफा क्या हुआ कि उनमें से एक शख्स किसी खुली ग्राउंड की तरफ भागा कि मुझे साया नजर आया। उस साये के नीचे जाके वो खड़ा हो गया, वो एक बादल था। इन्होंने अभी कहा था ना कि हम पे किस्सा फन में न समाई, हम पे आसमान का एक टुकड़ा ही फेंक दो। अल्लाह ने कहा ठीक है, तुमने जो मांगा वही दूंगा। अब ये उस साये, आसमान के साये के तले चले गए और उसने सारी बस्ती वालों को आवाजें दी, भाई आ जाओ, यहाँ बड़ी कूलिंग है, यहाँ बड़ी ठंड है, आ जाओ। वहां पे वो सारे लोग कहते हैं कि उस साये के नीचे इकट्ठे हो गए जब, तो वहां से फिर बादल गिरा, आसमान गिरा, बिजली गिरी और इनके ऊपर आग की बारिश हुई और ये सारे के सारे हलाक हो गए। और कहा कि देखो इन्ना फी ज़ालिका ला आया, इसमें तुम्हारे लिए एक निशानी है। अब क्या निशानी है? हर बात के बाद आप सोचें, जो जो अजाब आए देखें, हमारे घरों में एसी लगी होती है ना, और कितनी कूलिंग होती है। अल्लाह का शुक्र करें, नमाजें पढ़ें, नफल पढ़ें, तो शायद इसका हिसाब होता जाए पूरा, वरना देना पड़ेगा। तो यही वाली एसी कूलिंग जब इसमें से आग बरसने लग जाए, पूरे कमरे को जला के राख कर देता है एसी। तो पिछले दिनों वाकया हुआ था ना कि माँ बाप जो है एसी लगा के खुद दाता दरबार चल गए, मजार पे चल गए शुक्र करने मजार का। दसो ये अल्लाह का शुक्र के तरीके हैं। पीछे एसी से आग निकली, सारे बच्चे मर गए। वही एसी, वही कूलिंग जो थी ना, आपको सुकून मिल रहा था, वो जला के राख कर देते हैं। ये जितनी चीजें हमारे इर्द गिर्द है ना, जिनकी हम फख्र करते हैं कि मेरे घर तो ये, तो मेरे घर तो वो, वही चीजें ना अजाब बन जाती हैं। डरें, हर कदम पे डरें और शुक्र अदा करें अल्लाह का, यही चीजें अजाब बन जाती हैं। औलाद जिसको बड़े फख्र से पालता है ना इंसान, वही अजाब बन जाती है बड़े होकर। तो इसलिए अल्लाह का हर वक्त शुक्र करें और इस कुरान को लेके चलें। अल्लाह ने कहा देखो इन्ना फी ज़ालिका ला आया, इसमें भी तुम्हारे लिए निशानी है। वमा काना अक्सरुहुम मोमिनीन, लेकिन अक्सर लोग ईमान नहीं लाएंगे। व इन्ना रब्बका लहुवल अज़ीज़ुर रहीम। अल्लाहु अकबर। अब ये किस्से सारे खत्म हुए तो अल्लाह तबारक व तआला की शान देखें कि अल्लाह क्या कहेंगे, व इन्नहु लतंज़ीलु रब्बिल आलमीन। ये जो कुरान है ना लोगों, ये तुम्हारे रब्बुल आलमीन की तरफ से है, ये किसी आम इंसान की तरफ से नहीं, ना ये आम किताब है। इसको तुम अपने रब की तरफ से जो आया है ना, इसको ध्यान से पढ़ो और देखो किताब किसकी तरफ से आई है, रब की तरफ से। नज़ला बिहिर रूहुल अमीन, और इसके अंदर जो पैगामात हैं वो कौन लाने वाला है? रूहुल अमीन। कलाम किसका? रब का। लाने वाला कौन? जो फरिश्तों का सरदार है, तमाम फरिश्तों का सरदार, जो तमाम नबियों पर आया। जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए ये कलाम उतारा, और उतारा किस पर? अला कल्बिका लतकूना मिनल मुनज़िरीन। और यानी इसने तुम्हारे दिल पर अलका किया ताकि लोगों को नसीहत करते रहो। और दिल पे किसके अलका किया? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तीनों चीजों को जरा देखें, रब है, फरिश्ता जिब्राइल है, आगे कौन है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतल लिल आलमीन। और देखो कितनी बड़ी बड़ी ये तीन चीजें हैं। इन तीनों चीजों को नहीं हम अल्लाह माफ करे तकते। बाप के लिखे हुए खत को तो हम पढ़ लेते हैं बड़े ध्यान से, माँ की वसीयत की हुई को पढ़ लेते हैं बड़े ध्यान से। ये जो वसीयत पूरी की पूरी रब ने की, रूहुल अमीन के जरिए की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए की, इसको तुम देखते नहीं। कितनी बड़ी गलती पर है हम। आप ये सोचें कि आज हम इस महफिल में बैठे हैं ना, तो शुक्र करें अल्लाह ताला का कि हमें इस नसीहत को पढ़ने का मौका मिल गया। क्या पता आज के सदके जो चीजें दिल के अंदर उतरी हैं, अल्लाह हमारे गुनाह माफ कर दे। अल्लाह अकबर। फिर कहा देखो एक और भी इस कुरान की खूबी सुन लो, बलिसानिन अरबियन मुबीन, और इसकी जो जुबान है वो हमने अरबी रखी। अरब के लोग थे ना, ये नहीं किया कि अल्लाह ने कहा, ये नहीं किया कि कुरान जो अरबी उनकी जुबान है और कुरान आगे आएगा कि अजमी में कर दें। और ये भी बहुत बड़ी रहमत है और हम सब के लिए भी रहमत है। हालांकि हमारी जुबान अरबी नहीं है। क्यों अरबी है? कि अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, एक आयत मैंने कहा था, बला कद यसरनल कुरान, अल्लाह ने कह दिया कि इस कुरान को मैंने आसान कर दिया, लिल जिक्री फहल मिन मुद्दकिर,
لیکن ان کے لیے نصیحت ہے جو اس کو پڑھتے ہیں، وہ ان کے لیے آسان ہے کہ جو اس کو پڑھتے ہیں، جو نہیں پڑھتے نا، نماز بھی ان کے لیے مشکل، بہت بڑی نماز ہو جاتی ہے ان کے، بلکہ پڑھتے ہی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں یار کون نماز پڑھے، مشکل ترین ہو جاتی ہے، اور اللہ اپنے اس بندے پہ نماز بھی آسان کر دیتا ہے، منٹ میں وضو کرتا ہے اور منٹ بعد وضو کرتا ہے۔ اللہ کے نیک بندے تو جب بھی بات جائے نا، وہ کہتے ہیں وضو ہی کر لو، نماز کا ٹائم ہے یا نہیں ہے، اتنے عادی ہو جاتے ہیں، اور اتنا اللہ ان کے لیے آسانیاں کر دیتا ہے۔ تو اس لیے اللہ نے کہا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، یہ قرآن اس کے لیے میں نے آسان کیا، یہ ذکر نصیحت بھی اس کے لیے ہی ہے جو اس کو پڑھتا ہے یا اس پہ غور کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، پھر کہا کہ دیکھو بس اب یہ 2-4 آیتیں رہ گئی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، اور یہ بھی سن لو کہ ایک تو عربی زبان بڑی آسان ہے، وہ ہر ایک کی، اب دیکھیے عربی میں پتہ نہیں اللہ نے کیا خاصیت رکھ دی ہے کہ جس بھی زبان میں لوگ رہ رہے ہیں نا دنیا میں، عربی پڑھتے ہیں انہیں آ جاتی ہے، قرآن عربی میں ہی پڑھتے ہیں اور عربی سیکھنا چاہتے ہیں۔ پھر اللہ نے کہا وہ دیکھو وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ، زبر الاولین، یعنی کہ یہ جو تمہیں باتیں بتا رہا ہوں نا، یہ پہلے صحیفوں میں بھی ہے، جتنی قومیں گئی ہیں نا، ان کو جتنے بھی پیغام اللہ نے دیے یہی والے تھے، اور سارے اکٹھے ہو کے تمہارے پاس آ گئے ہیں۔ تم تو خوش قسمت ترین لوگ ہو کہ فائنل قرآن جو اللہ نے اکٹھا کیا ایک کتاب کی صورت میں، وہ قوم تم ہو۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب ایک خط میں ایک قوم کے بارے میں پڑھا تھا نا، تو موسیٰ علیہ السلام وہ ایک لائن پڑھ کے کہتے تھے اللہ یہ قوم میری قوم ہوگی نا؟ اللہ نے کہا نہیں، یہ ایک نبی کی قوم ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم، ان کی ایک ایک نیکی پہ 10 اجر دیے جائیں گے، تو وہ کہتے تھے کہ میری قوم ہوگی نا؟ اللہ نے کہا نہیں، یہ محمد کی قوم ہے، وہ نیکی کا سوچیں گے اور نیکی کریں گے نہیں تو ان کو میں اجر دے دوں گا سوچنے کا ہی۔ تو موسیٰ نے کہا یہ میری قوم ہے نا؟ انہوں نے کہا نہیں، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم ہے۔ تو دیکھیں ہم وہ قوم ہیں، ہمیں اتنی چیزیں یہ ملی ہیں۔ اللہ نے کہا یہ جو تمہیں صحیفے ملے ہیں وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ، یہ پہلوں کو بھی یہی تھے، اور تمہیں تو اکٹھے ہو کے سارے مل گئے ہیں۔ أَوَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آيَاتًا أَن يَعْلَمَهُ علماء بنی اسرائیل، اور پھر کہا کہ دیکھو، اور اس کی خبر، یعنی کہ کیا ان کے لیے یہ سند نہیں ہے کہ علماء بنی اسرائیل اس بات کو جانتے ہیں؟ اور یہ جو تمہیں باتیں بتا رہا ہوں اسرائیل کے علماء سے پوچھ لو، وہ بھی جانتے ہیں، یہ اتنی پرانی باتیں ہیں، یہ کوئی نئی باتیں نہیں ہیں، اس کو علماء جو اسرائیل کے علماء ہیں وہ بھی جانتے ہیں۔ وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَى بَعْضِ الْأَجْمَعِينَ، اور اگر ہم اس کو کسی غیر اہل زبان پر اتارتے تو وہ اس سے لوگوں کو پڑھ کر فَقَرَأَهُ عَلَيْهِمْ، تو وہ اس کو پڑھ کر جب ان کو سناتا مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ، تو وہ ایمان نہ لاتے۔ یہ قرآن کی صفتیں اللہ نے بیان کر دی ہے کہ اگر عربی لوگوں کو اجمی میں پڑھ کر میرا پیغمبر سناتا تو کبھی کوئی ایمان نہ لاتا۔